तो आप अपनी ज़िंदगी में जब फैसले करके निकलते हो ना, या कोई बिज़नेस खोलता है या कोई नई दोस्ती बनाता है या कहीं पुराने उससे निकलता है या कोई नया इनिशिएटिव लेता है या नया ख्वाब देखता है या नई फील्ड लेता है या कोई भी चीज़ ज़िंदगी में नहीं करता है, तो लोग चाह रहे होते हैं क्विक ट्रिप्स, जल्दी मिल जाए उनको। हालांकि इमाम शाफी रहमहुल्लाह कहते थे बेतूली ज़माने लगते हैं किसी चीज़ को। इल्म, वो तो इल्म के लिए उन्होंने बोला था कि 6 चीज़ें जो इंसान को इल्म में कामिल होने के लिए चाहिए, उनमें से एक है कि ज़माना लंबा होना चाहिए, मुशक्क़त लंबे ज़मानों की होगी। लेकिन बेतूली ज़माने के उसूल हर जगह ही अपनाए होंगे। ये लंबे वक्तों के बाद रखी आती है, लंबी सदियाँ कटती हैं, तब जाके नाम बनता है, काम बनता है, जमाल आता है, कमाल आता है, हुसन आता है। लंबा मसला है ये। तो उसके बाद जो है हमारे लोगों को चाहिए जल्दी, क्विक ट्रिप्स, शॉर्टकट्स। 2 मिनट के अंदर वर्कशॉप कराओ, 4 घंटे के अंदर सल्तनत खड़ी हो जाए। भाईजान ऐसे नहीं होता। ये आजकल ई कॉमर्स का भी ज़माना है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का ज़माना है, सोशल मीडिया का ज़माना है। 1 मिनट में चीज़ यूँ वायरल होती है, 1 मिनट में यूँ चीज़ मार्केट में जाती है। एक डिजिटल मार्केटिंग का दौर है। बट स्टिल याद रखिएगा, कायनात का एक उसूल है, जो चीज़ जितनी जल्दी ऊपर जाती है ना, वो चीज़ उतनी जल्दी गिरती है। जो अपने पूरे मकाम, वज़ा, कता, औकात, ज़मान, लिहाज, तहम्मुल, बुर्दबारी, तनव्वो, नौयतें, ये सारी चीज़ों के मामलात करके आता है ना, वो पहुंचता भी बहुत अपने आराम सुकून के साथ है। उसे गिराना भी इतना आसान नहीं होता, क्योंकि वो रूट्स के अंदर बैठा, वो चीज़ों की रूट्स में गया होता है, वो सिस्टम की रूट्स तक पहुंचा हुआ होता है, वो लोगों की रूट्स और दिलों में जगह बनाने में वक्त लग रहा होता है, वो सही बंदे ढूंढने में वक्त लगा रहा था, वो सही दुश्मनियां सेलेक्ट करने में वक्त लगा रहा था, वो सही दोस्तियां सेलेक्ट और इलेक्ट करने में वक्त लगा रहा था, वो सही बात करने में और बात सीखने में वक्त लगा रहा था, वो सही इंतखाबात के अंदर वक्त लगा रहा था, वो एक्सपेरिमेंटेशंस कर रहा था, मुशाहिदात का मुहासबा कर रहा था, वो उन मुहासबों के नताइज के ऊपर फिर इनाबत कर रहा था, रुजू कर रहा था, इल्म बार बार रिवाइव कर रहा था, वो सोच रहा था, वो तफक्कुर कर रहा था, वो जो है अज़म और कसद के बीच के अंदर, इंटेंट और कंटेंट के बीच में, कुव्वत इरादा, कुव्वत इस्तदलाल के बीच में एक लेवल्स बना रहा था। वो अपने लेवल्स को मैनिपुलेट करना सीख रहा था, मनूवर करना सीख रहा था, वो अपनी डिसीजन मेकिंग और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट को सीख रहा था। ये सब चीज़ें वक्त लेती हैं, 2 मिनट में नहीं हो जाता। 2 मिनट के अंदर आप अपने मुंह से ये बात कर दें, 2 मिनट में ये कह दें, 2 मिनट में ये कर दें, 2 मिनट में कुछ भी नहीं होता। 2 मिनट में तो ये कहते हैं, मैगी नूडल भी 2 मिनट में नहीं बनता होगा मेरे ख्याल से, वो भी ज़्यादा टाइम लेता है। तो वो भी उसके पीछे कितने सालों की मेहनत है कि वो 2 मिनट में रिजल्ट दे देता है, मैगी नूडल भी जो आपका है। तो कहने का मतलब आपसे ये है, वो बैम्बू ट्री वाली मिसाल ना लेस ब्राउन ने जो दी थी अपने एक लेक्चर के अंदर, कि वो 6 साल या 5 साल उस बैम्बू ट्री को पानी देना, चाइनीज बैम्बू ट्री को पानी देना पड़ता है 5 साल, फिर जाके वो शूट मारता है ऊपर मीटरों के लिहाज। 5 साल लोग यही कह रहे होते हैं, बेवकूफ़ आदमी, मिट्टी में पानी दिंदा पे है। लोग वक्त लेती हैं चीज़ें, वक्त लेती हैं। तो हर चीज़ को पहुंचने के लिए मैं अपने बच्चों का, अपने कौम के लोगों का, अपने जवानों का, अपने सिस्टम के लोगों का, पाकिस्तानियों का ये मिजाज बनना चाहिए, भाई थिंग्स टेक टाइम। ये झटपट इनकलाब और ये झटपट चेंज और ये झटपट रिजल्ट्स देते हैं, ऐसे नहीं होता। इससे आपके अंदर एजिटेशन और नेगेटिविटी खत्म होगी। जब आप ये मान लेंगे ना, भाई झटपट कुछ नहीं होता, झटपट कोई चीज़ ही नहीं, दुनिया में कोई चीज़ ही नहीं जिसे आप झटपट कह सके। वक्त लेती हैं चीज़ें, उसके अंदर दिमाग लगते हैं, उसमें लोग आते हैं, पहले आप होते हो, फिर 50 लोग आने होते हैं, फिर गद्दारियाँ हो रही होती हैं, फिर आपके खिलाफ प्रोपोगेंडे चल रहे होते हैं, फिर आपके आगे महाज खुल रहे होते हैं, फिर आपने जिनके साथ शुरू काम किया होता है फिर बाद में उनके साथ नहीं करना होता, किसी को इनकार करना होता है, किसी के साथ इकरार करना होता है, किसी दुश्मन के साथ पहले दुश्मनी रखी होती है, बाद में दोस्ती करनी होती है, बाद में दोस्ती की होती है, पहले दुश्मनी की होती है। कुछ लोगों को पहले सरों पे बिठाया होता है, फिर नीचे लाना होता है, फिर कुछ लोगों को नीचे बिठाया होता है, उनको ऊपर उठाना होता है, फिर कुछ लोगों को इग्नोर किया होता है, फिर उन्हें अकाउंट में लाना पड़ता है, फिर कुछ लोगों को इस तरीके से, उनको कुछ लोगों की तारीफ ज़्यादा कर दी होती है, उनको डिटॉक्स करना होता है, कुछ लोगों को डिग्रेड कर दिया होता है गलती से, उनको फिर उठाना होता है, कुछ लोगों को डीमोटिवेट कर दिया होता है, उनको उठाना होता है, फिर अपना रोप बिठाना होता है, फिर शेर ने सुबह ललकारना होता है, फिर शेर ने अपना धाड़ना होता है, फिर उसने अपने ज़ाहिर और बातिन के अंदर की जंग को मैनेज करना होता है, फिर उसने अपने प्लस माइनसेस करने होते हैं। ये सारे मसाइल में जल्दी कैसे हो सकती है 1 मिनट के अंदर? अब लोग कहते हैं जी हमने किताब पढ़ ली, आप किसी भी थिंकर की किताब पढ़ लेंगे, वो सारे उसूल आप पर अप्लाई कैसे हो सकते हैं उस टाइम पर? या तो बंदा कहते हैं ना भाई मैं इतना कामिल और कुल हूँ, मेरे में सारी चीज़ें आ चुकी हुई हैं, इस किताब से भी बड़ी, हाँ वो होता है, दैट कम्स आफ्टर टाइम, एक्सपीरियंस के बाद आपसे चीज़ें बहुत जल्दी होंगी, लेकिन एक टाइम लगता है 30-35 तक पहुँचने के लिए। अभी आपके आगे बहुत सी चीज़ें नहीं खुली, बहुत सी चीज़ें आपने एक्सपीरियंस नहीं की होंगी अभी, इसलिए आपको उसका वल नहीं आता, आपको उसका टेस्ट नहीं आता। इस टाइम पर जल्दबाजी आपको मरवा देंगी। तो आज मैं वैसे एक सवाल पढ़ रहा था, किसी ने कहा जी बिजनेस करने की अच्छी उम्र क्या है? मैं कहता हूँ किसी भी चीज़ की कोई उम्र शुमर नहीं होती,
سوال یہ ہونا چاہیے تھا کس ایج میں جا کے میں اپنی زندگی کو بہتر طریقے سے ہینڈل کر سکتا ہوں. تو جتنی بچپن سے اگر ایک معاشرے کے اندر یہ مائنڈ سیٹ ہو نا پیرنٹس سے لے کے, اگر گھر میں یہ معاشرہ ہونا کہ بھائی میں نے اپنے بچے کو 12-13 سال کی عمر تک ہی ایک امام بنا دینا, ایسا تھنکر بنا, میں اس کی ہر تربیت کا اگر مائنڈ سیٹ ہو تو وہ 12-13-14 تک آ کے نا گھوڑا چلانے سے لے کے نا ملک چلانا بھی سیکھ لے گا. جب سوچ یہ تھی کہ بچپن سے اس کی بیس میں نا میں نے اس کا کوئی لمحہ ایسے نہیں جانے دینا, اس کو اگر کھیل تفریح کا بھی ٹائم دینا تو اس کی ہر چیز میں ذمہ داری لیتا ہوں ایک قوم کو لیڈر دینے کی, ایک قوم کو ایسٹ دینے کی. تو بھائی جان پھر تو وہ کہیں 18, 20, 21, 22 سال کی عمر تک جا کے نا ایموشنلی, سوشلی, سبجیکٹیولی, ریشنلی, انٹلیکچولی, انٹرپرسنلی, پرسنلی, میکرو, مائکرو, جنیرکلی, اسپیسیفکلی, پولیٹیکلی, اکنامکلی, فائنینشلی, فزیولوجیکلی, ہر ایسپیکٹ سے جو نا سائیکولوجیکلی ساؤنڈ ہوگا, اس پہ غور و فکر کیا ہوا. لیکن جب ہماری یہاں زندگیاں بالکل آدھی کنفیوز, آدھے ویسٹرن, آدھے دیسی, آدھے یو, پھر کچھ شو, پھر کچھ ہمارا جو ہے وہ کہیں پر ہم آؤٹ ڈیٹڈ ہو جاتے ہیں, کہیں پر ہم اپ ٹائٹ ہو جاتے ہیں, کہیں پر ہم بالکل ہی یہ ساروں کے گچ بچ مکسچر کے اندر پھر زندگی کے اندر ایک ایج کے اندر جو ہے وہ سکسیس کا مطلب ہی ہے کہ وہ عشق عاشقیاں نہیں ختم ہو رہی ہمارے بچوں کی. پھر وہ عشق عاشقیوں سے باہر نکلتا ہے تو وہ پھر ٹوپی ڈرامے چیز شروع ہو جاتے ہیں, دوسرے والے بھرم بازیاں جو ہمارے اندر ہیں کہ جی میرے پاس یہ ہے, میرے پاس یہ فلاں برانڈ, میں نے یہ پہنا ہوا ہے, میں یہ ہے, تو چیز کیا ہے, میں کسی ماں نے میرے علاوہ کوئی اور بچہ ہی نہیں جمے. اس ایج سے نکلنے کے بعد جا کے پھر کہیں سوچتے ہیں ہم لوگ چل یار اب کاپی کر کے یار پاس ہوں, ڈگری شگری اٹھائیں اور کوئی کام دھندے پہ لگے. اس سوچ کے ساتھ جب آپ آئیں گے تو آپ اس کے بعد بھی اگر آپ میں انلائٹنمنٹ اور روشنی آتی بھی ہے تو بھائی جان کم سے کم اللہ کی دنیا میں تو ناانصافی نہیں ہے نا. جو قوم اور جو بچے اور جو ممالک اور جو مذہب اور دین کے لوگ ساری بیسس پوری کرتے ہوئے آ رہے ہیں, اس کے بعد آپ صرف اس لیے کہیں کہ یار آپ مسلمان ہیں, آپ نے سارے پری ریکویزٹس اٹھا کے پھینکے ہیں تو اللہ آپ کو دے دے گا. ذرا ایک سوال میرا یہ ہے, یہ تو ناانصافی ہوگی. کلن نمد ہاؤلائی و ہاؤلائی من عطاء ربک کے خلاف. اور دوسرا بھی یہ ہے کہ بھئی پھر اور آپ یہ کہیں کہ میرے لیے سب کچھ ٹھیک ہو جائے کیونکہ میں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہوا ہے, نام کا پڑھا ہوا ہے, چاہے میرے عمل اس کے مطابق ہونا ہو, منیمم نماز بھی نہ ہو, لیکن کیونکہ میرے ساتھ اچھا اس لیے ہونا چاہیے کیونکہ میں ڈیزرو کرتا ہوں میرے ساتھ اچھا ہونا. یہ ایٹیٹیوڈ ہے آج ہمارا. تو بھائی جان اس طریقے سے زندگی میں چینج نہیں آتے. اللہ کی دنیا کے اندر مسلمان ہو یا کافر ہو, پروسیس سے سب گزریں گے, سب گرائنڈ ہو کے گزریں گے. بٹ واٹ دا مین تھنگ از, جس نے روحانیت اور اللہ کے ساتھ تعلق بنا کے اس زندگی کے سفر کو, اس جنگ کو, اس ایکچولائزیشن کے ساتھ اللہ کے لیے اصول لے لیے نا, وہ افیکٹولی اور ایفیشینٹلی وہاں پہنچ جائے گا جہاں پر یہ 600-700 سال تک نہیں پہنچ سکے. ہمارے والے 70 سالوں میں دنیا میں وہاں راج کرتے تھے جہاں ان کو صدیاں لگ گئیں پہنچنے کے لیے. یہ اللہ کا وعدہ ضرور ہے کہ انتم لا تہنوا ولا تحزنوا انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. ایمان کو اگر آپ ایڈ کر دیں گے نا اپنی اسٹرگل کے اندر تو نہ آپ کمزور پڑیں گے, نہ آپ کی توہین ہوگی, نہ آپ میں اہانت ہوگی, اور نہ آپ میں کمزوری ہوگی, اور اللہ آپ کے ساتھ ضرور ہوگا. لیکن اللہ نے دینا اس کو بھی ہے جو اللہ کا نام نہیں بھی لیتا, کیونکہ یہ اللہ کی دنیا اور اس کے ارادہ کونیہ, فیصلہ کونیہ کے تحت اللہ نے دینا سب کو ہے. یہ نہیں ہے کہ اللہ کسی کو ڈپرائیو کر دے اور کسی کو نہ کر دے. بہرحال تو یہاں سے کہانی کہ لمبا سفر ہے, کوئک ٹرپس کچھ نہیں ہو سکتی. یہ ایٹیٹیوڈ, یہ اب آپ کہیں کہ ایک لیکچر کے اندر میں نے اس پر اتنا دیا, یہ ایک لیکچر کی کہانی نہیں ہے. یہ اسکول, کالجز اور مائکرو نیشز کے اندر پورے ملک اور صوبوں کے اندر ہر جگہ پہ بچوں کی تربیت میں سکھایا جائے کہ بیٹا زندگی از ناٹ اے ون اسٹیپ کوئک اسٹیپ, زندگی از ناٹ اے ٹیک اوے برگر فرام میک ڈونلڈز اور فرام برگر کنگ. نو, اٹس اے لانگ واک آف لائف. لمبا ہے, اس میں جیت بھی ہے, اس میں ہار بھی ہے, اس میں کیلکولیشنز بھی ہے. تو وہ کہتے ہیں نا کچھ نڈر ایسے ہوتے ہیں وہ جوانیوں کے اندر تو انسان کر لیتا ہے اپنی 18, 19, 20 سال کے اوپر, میں یہ بھی کر سکتا ہوں, میں وہ بھی کر سکتا ہوں. جیسے جیسے تھوڑی ایج سیریس ہوگی نا, ہارٹ بھی پیلپٹیٹ کرے گا, اسٹریس لیولز بھی بڑھیں گے, بلڈ پریشر بھی آئے گا, انگزائٹی بھی بڑھے گی, بریدنگ ایشوز بھی آئیں گے آگے سے, ٹھیک ہے, پٹھے بھی کھینچیں گے آپ کے, پھر آپ کو شہد, اور پھر آپ کو یہ دودھ, اور پھر آپ کو یہ بادام, اور پھر آپ کو یہ جو ہے نا یہ آپ کو یہ سارے منرلز اور یہ سب چاہیے ہوگا اپنی زندگی کو سیٹ کرنے کے لیے. تو ایسے نہیں ہوتا کہ میں بالکل بونگیاں مارتے ہوئے تکے میں, مطلب لائف از ناٹ اے فلوک. اللہ نے یہ دنیا محض ایک اتفاق میں نہیں بنائی ہوئی جو یہ کوئنسیڈنس والے ایتھیسٹ کہتے ہیں. اصول ہیں اللہ کے, کائنات میں ہر شخص کے اصول.